हमने देखा कि मरकस मसीह यीशु को इन मोजज़ात में अपने पहले बाब की पहली आयत के दावे को वो साबित कर रहा है। और वो दावा क्या था? कि यीशु मसीह यहोवा खुदावंद है। यहां पर जब हमने देखा कि मसीह ना सिर्फ वहां पर मोजज़ात करते हैं, बल्कि रवायात के बरअक्स, तरीकाकार के बरअक्स, नबियों की दुआओं के बरअक्स, नबियों के शैतान को या बीमार को नजात या शिफा दिलाने के बरअक्स मसीह सिर्फ कह देते हैं। और वो 6,000 से जायद बदरू से गिरफ्तार वो शख्स मसीह के पांव में आकर गिरता है और ये कहता है कि तू खुदा का कदूस है। और यही मरकस की पहले बाप की पहली लाइन है। जब हम देखते हैं उस 12 बरस की बीमार औरत को, और यायर जो इबादत गाह का सरदार था उसको, तो वो दोनों मसीह को यकीनन जानते हुए इस बात का इकरार करते हैं कि वो मसीहा जो हर किसी को शिफा दे सकता है, वो यहोवा खुदावंद है जो हर किसी को शिफा दे सकता है, वो खुदावंद का बेटा जो हर किसी को शिफा दे सकता है। यही जो है वो मरकस की अंजील का दावा है, और इसी को वो बार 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 पेश करता है। जाकिर नाइक कह चुका है कि यीशु मसीह ने जितने भी मोजिज़े किए वो खुदा की मर्जी के मुताबिक किए। बेशक हम इस बात से कभी भी इनकार नहीं करते कि मसीह यीशु और खुदा बाप की एक ही मर्जी थी, और वो मर्जी मैं आगे चल के बताता हूं। पहले दो सवाल करूंगा। अगर यही बात है कि यीशु मसीह बाप की मर्जी के बगैर कोई काम नहीं करता, तो क्या जाकिर नाइक इस बात को मानता है कि खुदा यीशु मसीह का बाप था? दूसरी बात, क्या जाकिर नाइक ये मानता है कि यीशु मसीह बाप की मर्जी को पूरा करता है मरकर और मुर्दों में से जी उठकर? यही बात हमें यूहन्ना की अंजील में यीशु मसीह बड़े बरमला तरीके से कहते हुए नजर आते हैं। यूहन्ना 10 बाब और उसकी 17 और 18 आयत में बड़े वाज़ेह तौर पर मसीह अपने बाप की मर्जी को और इस बात का इजहार करते हुए कि बाप उससे खुश है, ये बात करते हैं। बाप मुझसे इसलिए मोहब्बत रखता है कि मैं अपनी जान देता हूं ताकि उसे फिर ले लूं। कोई गौरतलब लफ्ज, कोई उसे मुझसे छीनता नहीं, बल्कि मैं उसे आप ही देता हूं। मुझे उसके देने का भी इख्तियार है और उसे फिर लेने का भी इख्तियार है। ये हुक्म मेरे बाप से मुझे मिला है। यकीनन हमने एक छोटी क्लिप बनाई हुई है, आप फेसबुक पर देख सकते हैं, और उसका उन्वान हमने रखा है कि मतन स्याको सबा के बगैर धोखा है। अगर आप कोई बात कह रहे हैं और उसका स्याको सबाक नहीं, तो वो धोखा है। और यही बात मसीह के खिलाफ लोग करते हैं, अंजील के खिलाफ लोग करते हैं, और यही काम जाकिर नाइक करता है कि मसीह के मौजज़ात को वो आम कर देता है, जबकि अंजील जब बयान करती है कि मसीह मौजज़ा क्यों कर रहा है, तो वहां पर साफ वाजिया हमें मालूम होता है कि मसीह अपने आप को मसीह और खुदावन साबित करता है। और यही
عنوان ہے انجیل کا، اور یہی بات اب ہم چھٹے باب میں بھی دیکھیں گے، جب مسیح اپنے آپ کو ثابت کرتا ہے معجزات کے وسیلہ سے کہ وہ مسیح ہے، اسی کے ساتھ ساتھ وہ ایک اور بات یہاں پر ہمیں مرکز کی انجیل میں دکھاتا ہے، اور مرکز اس کو بڑے واضح انداز سے لکھتا ہے کہ مسیح کو رد کیا جائے گا، اور یہی ہمارا عنوان ہے کہ یسوع مسیح کو رد کیا جانا کیوں ضروری تھا۔ آئے ہم اس کی پہلی 6 آیات کا مطالعہ کریں اور پھر اس کی تشریح پر غور کرنا شروع کریں۔ کلام مقدس میں یوں لکھا ہے، پہلی آیت، پھر وہاں سے نکل کر وہ اپنے وطن میں آیا اور اس کے شاگرد اس کے پیچھے ہو لیے۔ جب سبت کا دن آیا تو وہ عبادت خانہ میں تعلیم دینے لگا، اور بہت لوگ سن کر حیران ہوئے اور کہنے لگے، یہ باتیں اس میں کہاں سے آ گئیں؟ کویسچن دیکھیں، یہ باتیں اس میں کہاں سے آ گئیں؟ یہ کیا حکمت ہے جو اسے بخشی گئی؟ پہلی بات، اور کیسے معجزے اس کے ہاتھ سے ظاہر ہوتے ہیں؟ یہاں پر حکمت کی اور معجزات کی کو رد نہیں کیا جا رہا، بلکہ اقرار کیا جا رہا ہے۔ اگلی آیت، کیا یہ وہی بڑائی نہیں جو مریم کا بیٹا یعقوب اور یوسیس اور یہودا اور شمعون کا بھائی ہے؟ اور کیا اس کی بہنیں ہمارے ہاں نہیں؟ بس انہوں نے اس کے سبب سے ٹھوکر کھائی۔ یسوع نے ان سے کہا، نبی اپنے وطن اور اپنے رشتہ داروں اور اپنے گھر کے سوا اور کہیں بے عزت نہیں ہوتا۔ اور وہ کوئی معجزہ وہاں نہ دکھا سکا، صرف تھوڑے سے بیماروں پر ہاتھ رکھ کر انہیں اچھا کر دیا، اور اس نے ان کی بے اعتقادی پر تعجب کیا اور چاروں طرف کے گاؤں میں تعلیم دیتا پھرا۔ اگر آپ اس حوالے پر غور کریں تو اس حوالے میں بے شمار خزانے چھپے ہوئے ہیں۔ جب میں اس حوالے کی تیاری کر رہا تھا تو اتنی زیادہ باتیں میں نے سیکھیں کہ اس خطبے کے ٹائم میں ان کو کرنا دشوار ہے، لیکن میں کوشش کروں گا کہ اہم ترین باتیں آپ تک پہنچا سکوں۔ جب ہم پہلی اس حوالے پر غور کرتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ یسوع مسیح سبت کے دن عبادت خانے میں جاتے ہیں۔ یہ دستور تھا مسیح کا، مسیح کی سنت تھی کہ وہ سبت کے دن عبادت خانے میں جائے۔ دوسرے چیپٹر میں ہم اس بات کو سیکھ آئے ہیں کہ یسوع مسیح نے اپنے بارے میں کہا کہ ابن آدم سبت کا مالک ہے، لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں مسیح سبت کے دن عبادت خانے میں جاتے ہیں۔ اب یہاں پر کیسے ہم اس کو تقسیم کر سکتے ہیں بات کو، کہ مسیح کہتے ہیں میں سبت کا مالک ہوں، لیکن وہ عبادت کے دن عبادت گاہ میں جاتے ہیں۔ یہی بات مسیحی ایمان کی بنیاد ہے، جس کو لوگ سمجھنا نہیں چاہتے اور اپنے کان بند کر لیتے ہیں جب بتایا جائے، اور اگر بورڈ کے اوپر سمجھایا جائے تو اپنی آنکھیں بند کر لیتے ہیں۔ اس کو ہم کہتے ہیں تجسم، مجسم۔ یوحنا کی انجیل اس کے پہلے باب اور اس کی 14ویں آیت میں بڑا واضح طور پر لکھا ہے کہ کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے ممور ہو کر ہمارے درمیان رکھا، اور ہم نے اس کا ویسا ہی جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا۔ سو لوگ مسیح کو ایک دم میں اس بات کو قبول کرنے سے جو ہے وہ ان کی سمجھ جو ہے وہ ان کی مدد نہیں کر پاتی کہ ایک دم میں مسیح کامل انسان اور کامل خدا کیسے ہو سکتا ہے۔ یہی بات دراصل انجیل مقدس میں نہیں آئی، بلکہ ہمیں پرانے عہد نامہ میں
سے نबियों ने बताई थी। वजह क्या है? कलमा को, खुदा का कलमा, उस इल्हाम को, उस कलमा को मुजस्सम होने की क्यों जरूरत थी? क्या क्या वजह थी? और वहां पर वजह साफ है कि इंसान ने खुदा का इनकार किया था। और यहां पर एक और मोटी बात मैं आपको करता चला जाऊं, बहुत सारी बातें हैं जो करने वाले हैं। यहां पर जब वो मसीह को रद्द करते हैं तो दरअसल ये बात नई नहीं। बेशक हम नबियों की जो है सहीफों को अभी खोलने वाले हैं, उनके ऊपर बात करने वाले हैं, लेकिन ये बात हर एक मसीही को जानने की जरूरत है कि अगर उन्होंने मसीह को रद्द किया तो ये बात नई नहीं। बागे अदन में आदम पहले से ही खुदा को रद्द कर आया है। जब खुदावंद खुदा ने कहा कि तू बाग के फल में से खा पी, लेकिन एक जो शजर है उसमें से ना खाना, तो उसने खाकर खुदा के हुक्म की नाफरमानी की। और जो खुदा के हुक्म की नाफरमानी है उसका मतलब है कि खुदा को रद्द करना। सो जब खुदा को रद्द किया जाता है तो जुदाई आती है, और जब जुदाई आती है तो तारीकी आती है। यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब ही में लिखा है कि नूर तारीकी में चमका। नूर कहां चमका है भाई? मसीह यीशु वो दुनिया में आया, और वो दुनिया में जब आया वो चमका और तारीकी ने उससे कबूल ना किया। यही सारा मामला यहां पर हम देखते हैं। मजे की बात है कि तारीकी ने उसे कबूल नहीं किया, लेकिन उसके नूर होने का इनकार आज तक कोई नहीं कर पाया। बेशक दुनिया में बड़े बड़े मज़ाहब ने मसीह की तारीफ की है, मसीह को उन्होंने अपनाया नहीं, लेकिन मसीह की तारीफ और उसकी तमजीद से भी वो बेजार नहीं रहे, बल्कि उन्होंने बढ़ चढ़ के मसीह की तारीफ की है। इसलिए ये बड़ी लाजमी बात है कि हम जब मसीह के बारे में सीखते हैं तो उसके रद्द किए जाने का बेशक हम जानते हैं बाग ईदन में मामला हुआ था, लेकिन ये मामला नबियों ने भी बताया कि उसके साथ क्या होगा, और ये निशानी है मसीह के मसीहा होने की। सो हम पहली दो आयत की अभी तशरीह करते हैं, और यहां पर क्या है, फिर वहां से निकलकर वो अपने वतन में आया और उसके शागिर्द उसके पीछे हो लिए। जब सब्बत का दिन आया तो वो इबादत खाना में क्या करता है? तालीम देता है। अब ये सवाल है कि मसीह यीशु क्या तालीम दे रहा था? यूहन्ना की लूका की इंजील उसके चौथे बाब उसकी 16 से 21 आयत में मसीह जो तालीम दे रहे हैं वो दर्ज की गई है, और ये बड़ा अहम हवाला है। इसको बराए करम मेरे साथ देखें। यहाँ पर लिखा है, और वो नासरत में आया जहां उसने परवरिश पाई थी, और अपने दस्तूर के मुआफिक मसीह सब्बत के दिन इबादत खाना में गया और पढ़ने को खड़ा हुआ, और यशायाह नबी की किताब उसको दी गई, और किताब खोलकर उसने वो मकाम निकाला जहां ये लिखा था कि खुदावंद का रूह मुझ पर है। गौर कीजिएगा, मसीह ने क्या फरमाया? खुदावंद का रूह मुझ पर है। ये कहां से मसीह पढ़ रहे हैं? मसीह खुद यशायाह की किताब में से ये पढ़ रहे हैं। आगे क्या लिखा है? इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। क्या देने के लिए? खुशखबरी। अगर आप मरकस की इंजील उसके पहले बाब को पढ़ें तो वहां पर खुशखबरी भी बताई गई है कि मसीह खुशखबरी देने के लिए है। अच्छा, उसने मुझे भेजा कि कैदियों को रिहाई, अंधों को बिनाई पाने की खबर सुनाऊं, कुचले हुओं को आजाद करूं, और खुदावंद के साले मकबूल की मनाती करूं। फिर वो किताब बंद करके और खादम को वापस देकर बैठ गया, और जितने इबादत खाना में थे उनकी नजरें अब लगी हुई हैं। और क्या मसीह ने फरमाया तशरीह करते हुए? खास
अल्फाज, गौर तलब अल्फाज। मैं इससे पहले ये जुमला बोलूं, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि मसीह यस्सु साले मकबूल के साल में वहां पर ये तालीम दे रहे हैं। मसीह यस्सु उस 50वें साल में खड़े हैं जो अहबार की किताब उसके 25वें बाब और उसकी 10वीं आयत में मौजूद है। ये हुक्म था, और मसीह यीशु कहते हैं कि आज इस 50वें साल में, जुबली के साल में, ये नविश्ता मसीह क्या कहते हैं लूका की इंजील उसकी 21वीं बाब की आखिरी आयत में, आज ये नविश्ता तुम्हारे सामने पूरा हुआ। यानी कि मसीह यीशु फरमा रहे हैं कि मैं कौन हूं, मैं खुदावन के साले मकबूल का मनाद हूं। अगर आप यशायाह 21वें 61वें बाब और उसकी पहली 3 आयत का मुताला करें तो आपको वहां पर वाज़ह तौर पर सेम एग्जैक्ट यही हवाला मिलेगा जो मसीह यीशु ने उस वक्त पढ़ा। ये एक और खूबसूरत बात है कि यहाँ से तस्दीक होती है कि बाइबल मुकद्दस तब्दील नहीं हुई, बल्कि अपनी असल हालत में मौजूद है। यहाँ पर मसीह फरमाते क्या हैं कि खुदावंद का रूह मुझ पर है क्योंकि उसने मुझे मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं। उसने मुझे भेजा है शिकस्ता दिलों को तसल्ली, कैदियों के लिए रहाई, असीरों के लिए आज़ादी का ऐलान करूं, ताकि खुदावंद के साले मकबूल का मनाद हूं और अपने खुदावंद के इंतकाम के रोज का इश्तहार दूं। यहां पर जो आखिरी हिस्सा है मसीह ने नहीं पढ़ा। ये क्यों मसीह ने नहीं पढ़ा? क्योंकि मसीह उस वक्त अदालत करने नहीं आए थे, बल्कि मसीह साले मकबूल के मनाद के तौर पर आए थे। ये बड़ी अहम बात है सीखने की, क्योंकि मसीह फरमाते हैं कि इब्ने आदम आएगा और अदालत करेगा, लेकिन मसीह इस वक्त जब मौजूद थे 2000 साल पहले, तो वो अदालत करने नहीं बल्कि निजात देने, बल्कि गुनाहों की मुआफी के लिए वहां पर आए हैं। अब मसा जो है वो किया गया है, तो इससे क्या मुराद है? अगर आप इसराइल के की तारीख पढ़ें तो उनका जो सबसे पहला बादशाह साउल था उसको भी मसा किया गया। जब हैकल बनी, जब, तो उसका सबसे पहला काहिन उसको भी मसा किया गया। जब आप हजरत आदम को देखते हैं तो पैदाइश की किताब उसके पहले बाब और उसकी 27वीं आयत से अगर आप पढ़ना शुरू करें तो वहां पर आपको इन्हीं 2 बरकतों के बारे में मिलता है कि खुद आदम को इख्तियार दिया गया तमाम चरिंद परिंद के ऊपर। इख्तियार जो है वो बादशाह को जाहिर करता है, और फिर इसके साथ साथ कहा गया कि तेरे सबब से ये जमीन जो है वो बरकत पाए, और काहिन जो है वो बरकत का सबब बनता है। रूहानी लीडर जो है वो बरकत का सबब बनता है। और यहां पर मसीह यस्सु जब कहते हैं कि मैं आया हूं ताकि मैं तुमको आजाद करूं, रिहाई दूं, तो दरअसल मैं नया आदम हूं। मैं वो वादा किया हुआ मूसा के वसीला से जो वादा किया गया नबी था, मैं वो हूं। इसके साथ साथ अगर हम पढ़ते हैं तो मरकस इस बात को नहीं भूलता, वो पहले ही चैप्टर में इस बात को बता आया है कि मसीह यस्सु को मसा किया गया था। और अगर आप पहले बाब की 9 से 11 आयत पढ़ें तो वहां पर आपको हवाला यूं मिलेगा, और उन दिनों ऐसा हुआ कि यस्सु ने गलील के नासरत से आकर यरदन में यूहन्ना से बपतिस्मा लिया, और जब वो पानी से निकलकर ऊपर आया तो फिल फौर उसने आसमान को फटते और रूहुल कुदस को कबूतर की मानद अपने ऊपर उतरते देखा, और आसमान से आवाज आई कि तू मेरा प्यारा बेटा है,
تجھ سے میں خوش ہوں. روح القدس کی قدرت سے مسیح مسح کیا گیا ہے. مسیح کس کام کے لیے مسح کیا گیا ہے؟ مسیح کون سے کام کے لیے مسح کیا گیا ہے؟ اس کا اظہار ہم پڑھ آئے ہیں کہ وہ قیدیوں کو رہائی، اندھوں کو بینائی اور کچلے ہوئوں کو آزاد کرنے آیا. اس کی بابت جب یوحنا نبی یعنی کہ یحییٰ نبی نے جب مسیح کو دیکھا تو وہ پکار اٹھا کہ مسیح کون ہے؟ وہ کہتا ہے کہ یہ وہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کے گناہ اٹھا لیے جاتا ہے. یہ وہ برہ ہے جو کچلے ہوئوں کو آزاد کرنے آیا ہے. یہ وہ برہ ہے جو اندھوں کو بینائی دینے آیا ہے. یہ وہ برہ ہے جو قیدیوں کو رہائی دینے آیا ہے. دوسرے معنوں میں بتاتا یہ ہے کہ یہ وہ برہ ہے جو دنیا کے گناہ اٹھا لیا جاتا ہے. وہ ساری غلاظت، وہ ساری گناہ کی نفرت، وہ ساری گناہ کی قدرت مسیح اپنے اوپر اٹھاتا ہے. اور یہی مسیحا کا کام تھا. اسی لیے مسیح آئے. کیوں مسیح ہی کو آنا تھا؟ جب ہم آدم کی کہانی پر غور کرتے ہیں اور جب ہم اس گناہ کے اوپر غور کرتے ہیں تو یہ گناہ کوئی عام گناہ نہیں تھا. اس کے بارے میں ہم آگے دیکھیں گے. لیکن یہاں پر سوال ہے کہ مسیح جو ہے وہ مسح کس لیے ہوا ہے؟ تاکہ آدم کو آزاد کر سکے. میں نے احبار اس کے 25ویں باب اور اس کی 10ویں آیت کی جو ہے وہ ذکر کیا ہے. اس آیت کو آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر واضح طور پر آزادی کی منادی کا ذکر کیا گیا ہے. اور میں نے بتایا ہے کہ مسیح اسی 50ویں برس وہاں پر کھڑا تھا جب مسیح نے یہ حوالہ پڑھا اور اپنے آپ کو سال مقبول کا مناد کہا. تو یہ دراصل مسیح اس سال میں تھا جو یوبلی کا سال کہلایا جاتا ہے، جو 50واں سال تھا. سنیں یہاں پر کیا ہے. اور تم 50ویں برس کو مقدس جاننا اور تمام ملک میں سب باشندوں کے لیے کیا کروانا؟ آزادی کی منادی. یہ آزادی کیا ہے؟ یہ تمہارے لیے یوبلی ہے. اس میں تم میں سے ہر ایک اپنی مملکت کا مالک ہو. کیا ہوگا جی؟ مملکت کا مالک. اور ہر شخص اپنے خاندان میں پھر شامل ہو جائے. اب جب ہم آدم پر نظر کرتے ہیں تو آدم کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ وہ اپنی مملکت، جہاں پر خدا نے اسے کہا تھا کہ یہ تیرا ہے، اس میں سے کھا پی اور سیر ہو، تیرے وسیلہ سے یہ زمین برکت پائے. کیا ہوا؟ آدم گناہ میں گرا، گناہ کی غلامی میں آیا. اس سے اس کی مملکت جاتی رہی. دوسری بات، خدا ہمارے ساتھ. جب آدم غلام ہوا تو خدا کی حضوری سے، خدا کی رفاقت سے وہ محروم ہو گیا. اگر آپ متی کی انجیل اس کے پہلے باب اور اس کی 21ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پر واضح طور پر متی رسول ہمیں منادی کرتے ہوئے نظر آتا ہے کہ اس کا نام یسوع رکھیں گے. مسیح کی پیدائش کے بارے میں ہم غور کریں گے آنے والے ہفتوں میں. تو کیا فرماتا ہے کہ اس کا نام یسوع رکھیں گے، جس کا مطلب ہے مسیح ہمارے گناہوں سے ہمیں بچاتا ہے، ہمارے گناہوں سے ہمیں بچاتا ہے. اس کا نام یسوع رکھیں گے جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارے گناہوں سے ہمیں نجات دیتا ہے. وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دیتا ہے. یہ 21ویں آیت ہے. اگر آپ 23ویں آیت دیکھیں تو اور زیادہ یہ بات یوبلی والی ملکیت اور رشتہ بحال ہونے والی بات آپ کو نظر آئے گی. پہلی بات، وہ ان کو رہائی دیتا ہے ان کے گناہوں سے جو بھی اس پر ایمان لاتے ہیں.
दूसरी बात 23 आयत में लिखा है, यशायाह नबी की मार्फत लिखा था कि कंवारी हामला होगी, कंवारी बेटा जनेगी और उसका नाम इमैनुएल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। आदम के साथ क्या हुआ था? गुनाह की वजह से खुदा का साथ खत्म हो गया था, लेकिन मसीह इमैनुएल होने की वजह से जब भी कोई उसे कबूल करता है, खुदा उसके साथ होता है। और ये बात जब मैं पढ़ रहा था कि आज ये नविश्ता तुम्हारे सामने पूरा हुआ, मुझे बताएं किसी नबी ने हजरत आदम से लेके हजरत याह्या तक, या कोई भी नबी आप सोच सकते हैं, क्या कभी किसी नबी या रसूल ने यह कहा कि आज ये नविश्ता तुम्हारे सामने पूरा हुआ? अगर कोई है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, क्योंकि सिर्फ यीशु मसीह ही इस बात को करते हैं। क्यों? क्योंकि वो इसी ही हवाले में खुद ही बताते हैं कि वो क्यों ऐसी बात करते हैं कि ये नविश्ता पूरा हुआ। अगर आप यूहन्ना की इंजील उसका 5वां बाब पढ़ें और उसकी 39 और 40 आयत में वाज़ेह तौर पर मसीह फरमाते हैं, तुम किताब मुकद्दस में ढूंढते हो। किन को फरमा रहे हैं? जो किताब मुकद्दस को पढ़ते हैं, जो नबियों की किताबों को पढ़ते हैं, जो तौरात को पढ़ते हैं, ज़बूर को पढ़ते हैं, सहीफ़े अंबिया को पढ़ते हैं, उनको मसीह यीशु फरमाते हैं, तुम किताब मुकद्दस को पढ़ते और ढूंढते हो क्योंकि समझते हो कि उसमें हमेशा की जिंदगी तुम्हें मिलती है। गौरतलब बात, और ये वो है जो मेरी गवाही देती है, फिर भी तुम जिंदगी पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते। इससे और बड़ी बात, जब मसीह कहते हैं कि ये नविश्ता पूरा हुआ, तो वो अपने मुंह से इस बात का इकरार करते हैं। और अंजील मुकद्दस आप बार बार पढ़ें, मसीह बार बार तुरैत, ज़बूर और सहीफ़े अंबिया का बार बार इकरार करते हैं। और यहाँ पर मैं आपको समरी के तौर पर लूका की इंजील उसके 24वें बाब और उसकी 44 से 48 आयत पढ़ के दिखा रहा हूं कि मसीह कैसे कहते हैं कि नविश्ता पूरा हुआ। यहाँ पर देख लें। फिर उसने उनसे कहा, किसने? मसीह ने, ये मेरी वो बातें हैं जो मैंने तुमसे उस वक्त कही थी जब तुम्हारे साथ था, कि जरूर है। क्या जरूर है? यीशु मसीह जितनी बातें मूसा की तौरात और नबियों के सहीफों और ज़बूर में मेरी बाबत, किसकी बाबत? यीशु मसीह की बाबत बाबत लिखी हैं, पूरी हों। फिर उसने उनका ज़हन खोला ताकि किताब मुकद्दस को समझे, और उनसे कहा, यूं लिखा है। क्या लिखा है? कि मसीह दुख उठाएगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा, और यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में तौबा और गुनाहों की मुआफी की मुनादी उसके नाम से की जाएगी। तुम इन बातों के गवाह हो। जनाबे वाला, ये मसीह ने यहाँ पर नविश्ता पूरा हुआ उसकी तफसीर खुद कर दी। आयत 3 हमें बताती है कि मसीह को रद्द क्यों किया गया। हमने देखा मसीह को मसा क्यों किया गया, मसीह क्या तालीम दे रहे थे, और जब मसीह ये तालीम दे रहे थे तो उन लोगों ने मसीह के मौजज़ात को सुन रखा था, उसकी हिकमत को सुन रखा था। लेकिन क्योंकि मसीह उस ही शहर में, उस ही मोहल्ले में 30 साल गुजार चुका था, और किसी ने, बल्कि तमाम तफसीर करने वालों ने, जितने भी लोगों को मैंने पढ़ा, उन्होंने ये एक जुमला बड़ा खास पढ़ा। उन्होंने कहा कि फेमिलियरिटी ब्रीड्स कंटेम्प्ट। इसका तर्जुमा क्या है उर्दू में? वाकफियत हकारत को जन्म देती है। यानी कि लोग जो हैं वो मसीह के साथ 30 साल बड़े, और उन्होंने सिर्फ मसीह को मसीह के तौर पर नहीं जाना, बल्कि वो यीशु को जानते रहे। वो उस बदन को जानते थे कि ये एक आम गरीब खानदान का शख्स है। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि क्या ये वही बढ़ाई नहीं जो मरियम का बेटा यकूब और योसीस और यहूदा और शमौन का भाई, ये हमारा हमसाया नहीं है? जि आज ये हमें कह रहा है कि वो मसीह है। ये कैसे हो सकता है? और कह क्या रहा है कि ये नविश्ता पूरा हुआ। और क्या उसकी बहनें हमारे यहाँ नहीं? बस उन्होंने
उसके सबब से ठोकर खाए। आज भी लोग मसीह के इंसानी उस जामे को जब उसने पहना, जब उसने अपने आप को नीचा किया, जब उसने अपने आप को खाकसार किया, जब उसने अपने आप को हलीम किया, तो लोग मसीह को कबूल नहीं करते। क्यों? क्योंकि लोग शान शौकत जानना चाहते हैं, लोग बड़े मर्तबा वालों को कबूल करते हैं, लोग बड़ी बड़ी पगड़ी पहने वाले लोगों को कबूल करते हैं, लोग बड़े बड़े नामों को कबूल करते हैं, आम शख्स को कबूल नहीं करते। एक खुदा के खादम जेसी रॉयल लिखते हैं, हमारे खुदावंद के तजर्बा के इस हिस्सा में खुदावंद के कुछ लोगों के लिए सुकून है, जो मसीह पर ईमान रखते हैं उनके लिए सुकून है, खुशखबरी के वफादार खादमों के लिए तसल्ली है, जो अपने बाकायदा सुनने वालों की बेइतमादी की वजह से गिरे हुए हैं। वो लोग जो कलाम सुनाते हैं लेकिन उनकी कुछ सुनता नहीं, उनके लिए ये तसल्ली की बात है, क्योंकि मसीह के साथ ऐसा हुआ। सच्चे मसीहियों के लिए तसल्ली है, जो अपने खानदानों में अकेले खड़े मसीह की मनादी करते हैं और इर्द गिर्द देखते हैं कि कोई उनको सुनने वाला नहीं, कोई कबूल करने वाला है। इन दोनों किस्म के लोगों के लिए, मसीहियों के लिए, ये एक बात वो कहते हैं याद रखने की है कि वो अपने प्यारे आका की तरह एक ही प्याले से पी रहे हैं। जिस तरह मसीह को रद्द किया गया, उसी तरह उसके मानने वालों को भी रद्द किया गया। ये रद्द किया जाना कहाँ हमें मिलता है? नबियों के नविश्तों में। तो अगर आप यशायाह की किताब उसके 53 बाब और उसकी 3 से 5 आयत को देखें, तो वहां पर वाज़िया तौर पर आपको ये बात नजर आती है। अगर आप खुदावन से प्यार करते हैं तो ये यशायाह 53 बाब इसको अपने जहन में बैठा लें, याद कर लें, ये बहुत अहम तरीन चैप्टर है। अच्छा जी, क्या लिखा है? वो आदमियों में हकीर व मरदूद, मर्दे गमनाक, रंज का आशना था, लोग उससे गोया रोपोश थे, उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। क्या हमने पढ़ा है? उसकी कुछ उन्होंने कदर ना की। तो भी उसने हमारी मुशक्कतें उठा ली और हमारे गमों को बर्दाश्त किया, पर हमने उसे खुदा का मारा, कूटा और सताया हुआ समझा, हालांकि वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और हमारी बदकिरदारी के सबब से कुचला गया। हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई, ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाए, उसके रद्द किए जाने से हम शिफा पाए, उसके मार खाने से, उसके रद्द किए जाने से हम शिफा पाए। मसीही ईमान है कि गुनाहगार खुदा से रद्द किया हुआ शख्स है। आदम की नाफरमानी और उसका बागे अदन से निकाला जाना इस बात की तस्दीक है कि खुदा गुनाहगार को अपने पास नहीं रख सकता। जब हम इस बात पर गौर करते हैं, तो हजरत आदम का गुनाह वो एक था, वो एक नाफरमानी थी, लेकिन उसकी वुसअत, उसका उसकी हदूद, उसकी गहराई, उसकी चौड़ाई, वो कितनी गहरी खंदक है, इसकी एक खूबसूरत मिसाल हजरत दाऊद बताते हैं। देख, मैंने बदी में सूरत पकड़ी और मैं गुनाह की हालत में मां के पेट में पड़ा। इससे हम क्या सीखते हैं? कि हजरत आदम का जो गुनाह था वो फितरती तौर पर इंसान में रच बस गया, और इसी बात को जब हम देखते हैं कि उस गुनाह की वजह से सारी कायनात इसकी लपेट में है,
پیدائش 3 باب اس میں آپ پڑھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ نہ صرف یہ لعنت آدم اور حوا پر پڑی، بلکہ خدا نے کہا کہ تیری وجہ سے زمین لعنتی ٹھہری۔ حیرت انگیز، عبرت انگیز گناہ، اور اس کی میں نے بتایا کہ گہرائی جو ہے وہ بیان نہیں کی جا سکتی، اور اگر میں بیان کروں تو آپ کو میں یسعیاہ نبی اس کے 64ویں باب کی 6 آیت کی مثال دے کر کوشش کروں گا اس کو بتانے کی، کہ وہاں پر لکھا ہے یسعیاہ 64 باب کی 6 آیت کہ ہمارے نیک اعمال گندگی کی مانند ہے۔ اگر آیت آپ پڑھیں تو اس میں یوں لکھا ہے، اور ہم تو سب کے سب ایسے جیسے ناپاک چیز، اور ہماری تمام راست بازی ناپاک لباس کی مانند۔ کیا مراد ہے اس کا؟ مراد یہ ہے کہ حضرت یسعیاہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ کی جو نیکیوں والی پاکٹ ہے وہ آپ اس میں نیکی کریں تو وہ اس میں سوراخ ہے، اس میں آپ کچھ بھی نیکی کر کے ڈالیں، وہ اتنی گہری ہے، اتنی گہری ہے کہ وہ تاریکی ہی نظر آتی ہے، وہ اتنی گہری ہے کہ اس میں آپ کو اپنی نیکی کہیں نظر نہیں آتی۔ یہ گناہ جو آدم سے ہوا وہ اتنا وسیع، اتنا عریض، اتنا گہرا، اتنا اونچا ہے کہ کوئی انسان خدا کے سامنے کھڑے ہو کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ اے خدا تعالیٰ میں نے اپنے نیک اعمال کی وجہ سے، میں نے اپنے نیک کاموں کی وجہ سے، میں نے اپنے چلے کاٹنے کی وجہ سے، میں نے فلاں جگہ پر جا کر دعائیں کرنے کی وجہ سے اس گناہ سے مخلصی حاصل کر لی ہے، اب میں جنت جا سکتا ہوں۔ نہیں، بلکہ انجیل مقدس اس کی حقیقت کو یوں بیان کرتی ہے یعقوب کے ہاتھ اس کے 2 باب کی 10ویں آیت میں، کیونکہ جس نے ساری شریعت پر عمل کیا اور ایک ہی بات میں خطا کی وہ سب باتوں میں قصوروار ٹھہرا۔ دراصل جناب والا ہم رد کیے ہوئے تھے۔ میں نے جو حوالہ پڑھا ہے وہ یوں ہی ہے کہ اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی۔ یا نبی جب مسیح کو دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے دیکھو خدا کا برا جو دنیا کے گناہ اٹھا لیے جائے۔ مسیح اپنے کسی گناہ کی وجہ سے نہیں مرا صلیب پہ، مسیح نے اپنے گناہ کے لیے کفارہ نہیں دیا، بلکہ وہ فرماتا ہے کہ دنیا کے گناہ اٹھا لی۔ یہ جو ہم نے اسے حقیر و مردود، اسے مرد غمناک، اسے رنج کا آشنا سمجھا، دراصل یہ ہم ہیں۔ ہم نے یہ سب کچھ اپنے اوپر اٹھایا ہوا تھا، لیکن اس نے ہماری مشقتیں اٹھا لی، اس نے، اس لیے وہ رد کیا گیا، وہ انسانوں کے درمیان رد کیا گیا، وہ صلیب پر ہماری خاطر گناہگار بنا۔ انجیل مقدس بڑے واضح طور پر اس حلیمی، اس قدرت، اس گناہ سے آزادی کے بارے میں واضح طور پر بتاتی ہے۔ فلپیوں کے خط اس کے 2 باب 5 سے 11 آیت تک یہاں پر یوں لکھا ہے، ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا۔ اس نے اگرچہ خدا کی صورت پر تھا، خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی۔ یہ سایہ 53 باب مسیح کو خادم پیش کرتا ہے، اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا، اس لیے انسانوں نے اسے نہ پہچانا، اس لیے وہ انسانوں کے مشابہ ہو گیا اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر وہ اپنے آپ کو پست کر دیا اور یہاں تک فرما بردار رہا، موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ یہ فرما برداری ہے۔ اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سر بلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ یسوع کے نام پر ہر ایک گھٹنا جھکے، ہوا آسمانیوں کا ہوا زمینیوں کا، ہوا ان کا جو زمین کے نیچے ہیں،
اور خدا باپ کے جلال کے لیے ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے، یعنی کہ مرکز کے مطابق یسوع مسیح یہوہ ہے۔ آج بھی یسوع مسیح کو رد کیا جاتا ہے اور لوگ بڑے فخر اور بڑے غرور کے ساتھ کرتے ہیں، اور یہی بات آیات ہمیں 4 اور 6 میں ہم دیکھتے جائیں گے، لیکن ابھی ہم اس بات سے بڑھ کر ہم اپنے موجودہ حالت میں دیکھیں گے۔ مسیح یسوع کے بارے میں نے بتایا کہ عالم مذاہب اس کی تعریفیں کرتے نہیں تھکتے، اسی طرح ہمارے مسلمان بہن بھائی وہ بھی مسیح کو جو ہے اس کی تعریفیں کرتے ہوئے نہیں تھکتے۔ جب ہم کہتے ہیں کہ یسوع مسیح کے بارے میں آپ کیا خیال رکھتے ہیں، تو وہ سمجھ کہتے ہیں کہ یسوع جو ہے وہ مسیح ہیں۔ جب یسوع جو ہے مسیح ہیں تو ان سے جب مطلب پوچھا جائے تو مطلب کا نہیں پتا، لیکن یہاں پر واضح طور پر ہمیں آج پتا چل گیا کہ مسیح کون ہے، جو رد کیا گیا، وہ چنا بھی گیا تاکہ ہمارے گناہوں کو اٹھا لے جائے۔ لیکن جب ہم بات کرتے ہیں مسلمان بھائی سے تو وہ بتاتے ہیں کہ وہ ان کی پیدائش معجزانہ اور پاکیزہ ہے، وہ خدا کا کلمہ ہے اور خدا کا روح ہے، وہ خدا کا مسیح ہے۔ اس یہاں تک بھی بتایا جاتا ہے کہ وہ خدا کے قریب ترین شخصیت ہے۔ لیکن جب مسیح کو خدا کا بیٹا کہا جائے تو دراصل اگر ہم مسیح کو مسیح کہیں تو ہمارا مسلمان بھائی کہے گا کوئی مسئلہ نہیں، وہ مسیح ہے۔ لیکن جب ہم مسیح کی تشریح کریں اور زبور 2 میں واضح طور پر دکھائیں کہ مسیح کا مطلب دراصل خدا کا بیٹا ہے، تو وہ اسی وقت اس کو جانتے ہوئے مانتے ہوئے مسیح کو وہ رد کر دیتے ہیں۔ اس بات کو برائے کرم پھینک نہ دیجیے گا، بلکہ غور کیجیے گا کہ آج بھی مسیح کو جانتے ہوئے، دیکھتے ہوئے، سنتے ہوئے، سمجھتے ہوئے رد کیا جا رہا ہے۔ اسی لیے مسیح اپنے رد کرنے والوں کے بارے میں یوں فرماتے ہیں، کیونکہ اگر ہم اپنے اس حوالے پر غور کریں تو وہ کہتے ہیں یہ حکمت اور یہ دنائی کہاں سے آئی، اور مسیح یسوع اپنے رد کرنے والوں کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ مسیح متی کی انجیل 12ویں باب اور اس کی 41 اور 42 آیت میں یوں فرماتے ہیں، نینوا کے لوگ عدالت کے دن اس زمانہ کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کر ان کو مجرم ٹھہرائیں گے، کیونکہ انہوں نے یونا کی منادی پر توبہ کر لی، اور دیکھو یہاں وہ ہے جو یونا سے بڑا ہے۔ پھر مسیح اپنے رد کرنے والوں کے بارے میں یوں فرماتے ہیں، دکن کی ملکہ عدالت کے دن اس زمانہ کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کر ان کو مجرم ٹھہرائے گی، کیونکہ وہ دنیا کے کنارے سے سلیمان کی حکمت سننے کو آئی، اور دیکھو یہاں وہ ہے جو سلیمان سے بھی بڑا ہے۔ اب نتیجتاً جب ہم اس حوالے کو دیکھتے ہیں تو بات واضح ہے۔ بعض اوقات ہم کسی کے ساتھ اتنا وقت گزارتے ہیں کہ ہم اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے۔ یہی خطرہ مسیح کے اس محلے داروں نے، اس کے اس شہر والوں نے، گاؤں والوں نے کیا کہ وہ مسیح کو نہ جان سکے۔ لیکن یسوع مسیح کا مقصد اس دنیا میں آنا اور ہمارے لیے صلیب پر موت گوارا کرنا دراصل ہمیں مزید چیلنج کا شکار کر دیتا ہے، ہمیں اس بات پر مجبور کر دیتا ہے کہ ہم اس کو خداوند مانیں اور مسیح مانیں، ہم اس کو رب مانیں اور اس کو آقا مانیں، کیونکہ گناہ کی اس دلدل سے، گناہ کی اس حقارت سے، گناہ کی اس
حقیقت سے ہمیں کوئی بھی آزاد نہیں کر سکتا، فقط خداوند یسوع مسیح۔ اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر سکیں۔ آئے ہم